बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। मरीम नवाज शरीफ को लेकर कोई ऐसा दिन नहीं गुजरता जब सोशल मीडिया के ऊपर कोई कंट्रोवर्सी ना बने। आज वो रायबंड से रवाना हुई हैं और झंग और चिनियोट के मुतालिक बताया गया है कि वहां पे उनका दौरा आज एक्सपेक्टेड है और आप देखेंगे कि वीडियोस और तस्वीर आना शुरू हो जाएंगी। लेकिन आज अचानक से एक ऐसी खबर आती है या विजुअल सामने आते हैं जिसमें कुछ किसी जगह के ऊपर जो फ्लड रिलीफ कैंप लगा हुआ था, जाहिर है कि मैंने कल भी आपको एक दिखाई थी तस्वीर के कसूर के अंदर जो डीपीएस स्कूल या जो भी स्कूल था उसके अंदर उसके ऊपर नवाज शरीफ की तस्वीर भी थी और मरीम नवाज शरीफ साहबा की तस्वीर भी थी। और इवन उनको छोड़ दें, जो खाने पीने का सामान जा रहा है उसके ऊपर तस्वीरें हैं, जो दीगर सामान राशन जा रहा है उसके ऊपर तस्वीरें हैं। तो अब हुआ क्या कि वो जो फ्लड रिलीफ कैंप का बैनर था उसको सिक्योरिटी एहलकार कहीं के ऊपर उसको नस्ब कर रहे थे, तो वो पूरे सोशल मीडिया पे शोर मच गया। अब शोर क्यों मचा? अगर वही एक ऐसा बैनर होता जिसमें मरीम नवाज शरीफ की तस्वीर ना होती और फ्लड रिलीफ कैंप का कोई भी बैनर लगा रहे होते तो कोई बात भी ना करता। लेकिन जब मरीम नवाज शरीफ की अपनी जात की पब्लिसिटी के लिए उसके ऊपर तस्वीर डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन हर जगह लगाती है, तो अब वो सिक्योरिटी एहलकारों ने जिनका ताल्लुक पाक फौज से था, जब वो लगाते हुए कहीं से विजुअल आए हैं, अगर वो रियल है तो फिर उसकी बुनियाद के ऊपर जनाब वो पूरे सोशल मीडिया के ऊपर शोर मचा हुआ है कि आखिर ये क्यों ऐसा हो रहा है या क्यों इस तरह से लगाया जा रहा है। उसके बाद एक जो सबसे बड़ा मामला है, जहां बहुत सारी बातें लोग कहते हैं ना कि ये बंद यहां से टूटना था तो यहां से नहीं टूटा तो यहां से तोड़ना चाहिए था। रात को जो झंग से ARY के नुमाइंदे हैं कमर बट, उन्होंने खबर यह दी है कि सुल्तान बाहू पुल पर 2 रोज कबल पुल की एक साइड पर कट लगाया गया। होता इस तरह से है कि जब भी कोई हेडवर्क्स दबाव के अंदर आता है तो चूंकि उस इंफ्रास्ट्रक्चर को बचाया जाना जरूरी होता है, तो फिर हुकाम क्या करते हैं कि किसी जगह पे बंद को कट लगाते हैं, पानी निकालते हैं वहां से, जिससे जाहिर है फसलों को नुकसान होता है, जिससे आपके रिहायशी इलाके जेर आब आ जाते हैं। लेकिन होता क्या है कि ये इस तरह से किया जाता है कि किसी के साथ कोई तफरीक ना हो। लेकिन अब उनके मुताबिक ये जो 2 दिन कबल कट लगाया गया उससे हजारों एकड़ फसलें जेर आब आई, और जेर आब आने का मतलब यह है कि वो तबाह हो गई। तो अब उसके साथ ये भी देखिए कि हजारों खानदान उससे मुतासर हुए। अब उनके मुताबिक जो इलाका मकीन थे उनका मुतालबा यह था कि आप दोनों साइड पे कट लगाएं ताकि पानी का जो बहाव है वो नॉर्मल हो सके। मगर उन्होंने कहा जी मुबैना तौर पर एक बाअसर शख्सियत की ज़रई जमीन बचाने के लिए दूसरी तरफ कट नहीं लगाया गया, यानी एक तरफ जो लगाना था वो तो लगा लिया, दूसरी तरफ नहीं लगाया। अब यह सवाल है मरीम नवाज शरीफ साहिबा से, और उन्होंने और उनकी हुकूमत ने यह जवाब देना है कि क्या इसमें कोई सियासी बचाव किया जा रहा है और इसमें ये चीजें ऐसी क्यों हो रही हैं जिसकी बुनियाद के ऊपर आप जो है वो आम आदमी तो निशाना बन रहा है। इवन लाहौर में अलीम खान की सोसाइटी को लेकर, पाक व्यू को लेकर भी लोगों ने बहुत सारी बातें की और बहुत सारी चीजें हुई। तो मेरे ख्याल से मरीम नवाज शरीफ हुकूमत को इस बारे में बाज़ाब्ता तौर पे जवाब देना चाहिए। अगर ऐसा है तो ऐसा क्यों है और ये किसने किया है? आया ये मकामी तौर पे फैसला किया गया है या फिर इसका फैसला जो है ऊपर से गया है? क्योंकि आमतौर पे जो पावरफुल शख्सियात होती हैं फिर वो किसी और साइड से ही आती हैं, और ये सियासी शख्सियत है, ये गैर सियासी शख्सियत है, ये लोगों को ज़रूर बताया जाना चाहिए। एक बात हो गई। दूसरी बात जी, अब इत्तलात ये हैं कि जो गर्मी की छुट्टियां हैं वो ख़त्म हो गई हैं और पाकिस्तान के अंदर जो अदालती निज़ाम है वो वापस आ गया। वैसे तो अगर अदालती निज़ाम वापस आया है तो हम सबको घबराना चाहिए और ज़रूर घबराना चाहिए, लेकिन ये गर्मी की छुट्टियां हाई कोर्ट के हवाले से, जिस तरह स्कूल के बच्चों की छुट्टियां थी तो आज स्कूल्स जो पंजाब के अंदर हैं 1 सितंबर से खुल गए हैं, तो उसी तरह से सिर्फ स्कूल्स के बच्चे छुट्टियां करके नहीं आए, पाकिस्तान के जो जजेस हैं वो भी छुट्टियां करते हैं तो वो भी वापस आ गए हैं। लेकिन ये हाई कोर्ट के हद तक तो है और सुप्रीम कोर्ट अभी भी कुछ दिन लेगी, और सुप्रीम कोर्ट में जो आईनी बेंच है
وہ 8 ستمبر سے یعنی اگلا جو ہفتہ شروع ہو رہا ہے اس سے کیس کی سماعت کرے گا. تو تیار رہیں. آئینی بینچ جب اپنی پوزیشن سنبھالتا ہے تو پاکستان کے لوگوں کو تیار ہو جانا چاہیے کہ اب ایسا کیا ہونے والا ہے. اچھا، دوسرا عمران خان اور بشا بی بی کے خلاف توشہ خانہ 2 کیس کی سماعت تھی جو آج کے دن تک ملتوی کل کی گئی تھی. تو آج ایک بار پھر اللہ ماشاءاللہ بغیر کسی کارروائی کی جو سماعت ہے وہ 5 ستمبر تک ملتوی کر دی گئی ہے. اور جوڈیشل کمپلیکس کے اندر کیس کی سماعت بغیر کارروائی کے ملتوی کرنے کے متعلق جو خالد یوسف چوہدری صاحب ہیں ان کو نئی تاریخ کے حوالے سے بتایا گیا ہے. پہلے جو شاہ رخ ارجمن صاحب ہیں ان کے متعلق بتایا گیا کہ انہوں نے سماعت تو ملتوی کر دیا لیکن اگلی تاریخ نہیں دی. تو اب پتہ چلا ہے کہ جناب وہ تاریخ انہوں نے دے دی ہے. تو پاکستان تحریک انصاف نے ایک بیان اس کے اوپر جاری کیا ہے جس میں وہ فیئر ٹرائل کی اور باقی ساری باتوں کی بات کریں. میں ان کا رد عمل آپ کو سنا دیتا ہوں. انہوں نے پاکستان تحریک انصاف واضح کرنا چاہتی ہے کہ ہمیں عدالتوں سے کوئی خاص امید نہیں ہے، لیکن اس کے باوجود ہم قانونی جنگ بھی پوری قوت کے ساتھ جاری رکھے ہوئے ہیں کیونکہ ہمارا ایمان ہے کہ حق اور سچ کی فتح ہر صورت میں یقینی ہے. اڈیالہ جیل میں ایک بار پھر جو سماعت جو ہے وہ انہوں نے کے حوالے سے اپنا رد عمل دیا. اب جج صاحبان نے اگر پہلے آپ کہہ رہے تھے کہ دیکھیں جی ہم روزانہ کی بنیاد کے اوپر سماعت کریں گے، اب آپ جو ہے اس کو ملتوی کر رہے ہیں تو پھر بات سمجھ سے باہر ہے. اچھا، دوسرا اسلام آباد میں کھڑاک والی جو بات اور ہے، آپ جانتے ہیں کہ عافیہ صدیقی کیس کے اندر جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب جو تھے انہوں نے اس بارے میں توہین عدالت کا نوٹس دیا تھا وفاقی حکومت کو، اور اس کو آج 1 ستمبر اس کی تاریخ تھی، اس کا جواب جمع کرانا تھا. اور پھر کیا ہوا کہ انہوں نے جو ایک بینچ ہے وہ بنا دیا ڈویژنل بینچ، تاکہ جو یہ جو ججز ہیں وہ جناب اس میں سنگل بینچ میں بیٹھے ہی نہ اور معاملہ ان کی طرف چلا جائے. تو آج کیا ہوا، جسٹس انعام امین منہاس کا جو سنگل بینچ تھا اس بینچ کے سامنے کیس لگایا گیا تھا. تو جسٹس انعام امین منہاس جو ہیں انہوں نے اس کیس کو جو عافیہ صدیقی کیس ہے اس کو یہ بتایا ہے کہ لارجر بینچ بنانے کے حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو فائل بھجوا دی ہے. یہی بات اسلام آباد ہائی کورٹ کے رجسٹرار آفس نے بھی کی تھی، لیکن اس دوران کیا گیا، یہ بڑا باریک سا کام کیا گیا. یہ 26ویں یعنی ترمیم کے بعد جو عدالتیں جب عملاً حکومت کا حصہ بن چکی ہیں تو اب حکومت کو ظاہر ہے کوئی خطرہ نہیں. اب کیا ہوا، آج توہین عدالت کا جواب جمع کرانا تھا. تو اب چونکہ کیس سنگل بینچ میں آیا تو انعام امین منہاس صاحب نے نہیں پوچھا کہ بتاؤ نا وفاقی حکومت کا کیا جواب آیا توہین عدالت کے اوپر. تو اس طرح سے حکومت کو ریلیف مل گیا، حکومت کو سکون سے اس ایشو میں سے نکال لیا گیا. دوسرا، اگر یہ بینچ لارجر بینچ نے ہی سننا تھا تو یہ معاملہ تو آلریڈی چل رہا تھا تو وہاں چلنے دیتے. تو اس طرح سے، اور پھر جو لارجر بینچ ہے اس میں اب وہ آپ نے الگ سے بنا لیا جیسے بابر ستار کا اور اس کے ساتھ جسٹس سردار اعجاز اسحاق صاحب کا کہ وہ جو ہیں وہ ٹیکس لاز جو ہیں ان کو سنیں گے. تو یہ بینچ ٹوٹنے کے ساتھ جو ہے حکومت بھی بچ گئی اور حکومت کے ساتھ جو ہے وہ معاملہ واپس چلا گیا. تو اب کبھی لارجر بینچ بنے گا، کون بنے گا، وہ اپنی مرضی کے ججز کے سامنے لگے گا. اور اس طرح سے عافیہ صدیقی کی رہائی بھی چھوڑیں اور حکومت کو جو تھوڑی بہت ان کو وہ سوال کر رہے تھے وہ سوال بھی نہیں ہوں گے. تو وہ تمام ججز جو انڈیپینڈنٹ ججز تصور کیے جاتے ہیں یا جن کے حوالے سے یہ تاثر موجود ہے کہ وہ سوال کرتے ہیں یا وہ اسٹیبلشمنٹ کو پوچھتے ہیں یا وہ پرو گورنمنٹ ججز نہیں ہیں. آئی ایم سوری، مجھے یہ ٹرم استعمال کرنی پڑ رہی ہے. اس وقت ہمارے سسٹم کے اندر وہ ججز ہیں جو پرو نظام ججز ہیں، جن کے ہوتے نظام کو کوئی خطرہ نہیں ہے. ان کے سامنے کیسز بھی لگیں گے، ان کی تعیناتیاں بھی ہوں گی، ان کی ترقیاں بھی ہوں گی. لیکن جو ذرا آزاد ججز ہیں جو اس بات کے قائل نہیں ہیں ان کو کھڈے لائن لگایا جائے گا، جیسا کہ اسلام آباد میں تقریباً ان تمام ججز کو لگایا گیا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.